अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की ये मेरी वीडियो दूसरा हिस्सा है उस वीडियो का जो मैंने इससे पहले अफ़गानिस्तान की और ख़ास तौर पर तालिबान की 27 साल तारीख़ पर बनाई थी। और मैंने उस वीडियो के आखिर में आपसे ये वादा किया था कि आपको ये बताऊँगा कि तालिबान ने हालिया हैरत अंगेज़ जो कामयाबी हासिल की है, इसके पीछे ऐसा काम है जो उन्होंने पिछले 15-20 साल में इंतहाई खुफिया तरीके से किया और उसके नतीजे के तौर पर उनको आज इतनी बड़ी कामयाबी मिली। वो ऐसा खुफिया काम था जिस पर दुनिया की नज़र नहीं गई। अमेरिका समेत उसके इत्तेहादी और दुनिया के किसी मुल्क ने भी उस तरफ तवज्जो नहीं दी और तालिबान ने इंतहाई खुफिया तरीके से वो काम किया और उस काम के नतीजे में उनको आज इतनी बड़ी कामयाबी मिली। वो काम क्या था? उससे पहले थोड़ा सा पस मंज़र आप देख लें अफ़गानिस्तान का। जब तालिबान की हुकूमत थी, अगरचे तालिबान ने अफ़गानिस्तान के 90% हिस्से पर कब्ज़ा करके 1996 में हुकूमत कायम कर ली थी, लेकिन फिर भी अफ़गानिस्तान का 8-10% हिस्सा ऐसा था जिस पर तालिबान कंट्रोल हासिल नहीं कर सके। और अफ़गानिस्तान में उस वक़्त की सूरत हाल इस तरह थी, चूँकि अफ़गानिस्तान में वैसे तो बहुत सारी ज़बानें बोली जाती हैं, लेकिन बड़ी ज़बानें वहाँ पर दो ही हैं, एक पश्तो है और एक फ़ारसी है। चुनाचे उस वक़्त मीडिया के ज़ोर पर और जो वहाँ के जो मकामी सरदार थे जो तालिबान के ख़िलाफ़ थे, उन्होंने इस जंग को लिसानियत की जंग बना दिया था। यानी तालिबान चूँकि पठान थे और कंधार के एक कबीले के साथ उनका ताल्लुक़ था, वैसे भी आदमी को अपनी ज़ुबान वाले से और अपने इलाके वाले से वैसे भी एक उनस होता है, प्यार होता है, मोहब्बत होता है और इंसान ज़्यादा उसकी तरफ जल्दी माइल हो जाता है। तो इस वजह से तालिबान को जो पठान इलाके थे, ऐसे सूबे और ऐसे ज़िले जहाँ पर पख्तून आबादी थी, वहाँ पर बड़ी आसानी के साथ कामयाबी मिली। और जहाँ पर फ़ारसी बोलने वाले लोग थे, वहाँ पर तालिबान को सख्त मुज़ाहिमत का सामना करना पड़ा और कुछ इलाके तो उन्होंने बज़ोर ताकत हासिल कर लिए, लेकिन कुछ इलाके वो बज़ोर ताकत भी हासिल नहीं कर सके। चुनांचे उनके मुकाबले में अहमद शाह मसूद था और इसी तरह दोस्तम था और इसी तरह नजीब था, जिसे बाद में तालिबान ने काबुल फ़तह करने के बाद कत्ल कर दिया था। इसी तरह हिकमत यार, सयाफ़, रब्बानी और कुछ दीगर लोग थे, कुछ दीगर कमांडर थे, कुछ दीगर सरदार थे। इनमें से कुछ लोग तो ऐसे थे कि जो साबका मुजाहिदीन थे और अपने मज़हब और अक़ीदे के लिहाज से और अपने अखलाक और किरदार के लिहाज से भी अच्छे इंसान थे, लेकिन इक़्तिदार की लालच में उन्होंने तालिबान के साथ लड़ना शुरू कर दिया था। लेकिन इन कमांडरों में या इन सरदारों में कुछ लोग ऐसे भी थे जो बिल्कुल बेदीन थे, जिनको दीन का और इस्लाम का कुछ नहीं पता था, वहशी किस्म के और ज़ालिम किस्म के इंसान थे, जैसा कि दोस्तम हो गया और इसी तरह कमांडर नजीब था जिसे तालिबान ने कत्ल कर दिया था। इसी तरह अहमद शाह मसूद भी था जो बहुत ही जिसने जुल्म और बर्बरियत का मुजाहिरा किया था। बहरहाल तालिबान की जो पिछली हुकूमत थी उसमें जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि उसको लिसानियत की जंग बना दिया गया था कि ये पठान हैं, हम फ़र्ज़ीबान हैं। इसी वजह से तालिबान को उन इलाक़ों पर कामयाबी नहीं मिल रही थी, उन पर कंट्रोल हासिल नहीं हो रहा था कि जहाँ पर फ़ारसी बांध रहते हैं। चुनांचे फिर अमेरिका आ गया। अमेरिका के आने के बाद फिर जो कुछ हुआ वो आप जानते हैं। और फिर उसके बाद एक तालिबान बेक पर चले गए, खुफिया हो गए, छुप गए और खुफिया तरीके से उन्होंने जो गुरिल्ला जंग जिसे कहा जाता है वो शुरू कर दी अमरीकियों के ख़िलाफ़। और ये जंग इब्तिदा में कई साल तक तालिबान लड़ते रहे, लेकिन फिर 2007-8 का ज़माना जब आता है, उस वक़्त तालिबान के जो अमीर थे मुल्ला मोहम्मद उमर, उन्होंने एक फ़ैसला किया और उस फ़ैसले के तहत उन्होंने जो उनकी जो तहरीक तालिबान थी, जो एक यानी उन्होंने तो उसको लिसानियत की बुनियाद पर नहीं बनाया था, लेकिन उसको एक लिसानियत का लेबल उस पर लगा दिया गया था अफ़गान बाज़ आवाम की तरफ से और सरदारों की तरफ से, और उनकी पहचान एक ऐसी बन गई थी कि ये पठानों की एक तहरीक है। तो मुल्ला मोहम्मद उमर ने 2007-8 में खुफिया तौर पर यह किया कि उन्होंने अपनी इस तहरीक तालिबान को एक तंजीम के तौर पर जो है इंट्रोड्यूस कर दिया या तंजीम के तौर पर उसकी तश्कील कर दी कि आज के बाद ये तहरीक एक तंजीम है, अमारत इस्लामिया, और इस तंजीम के तहत मिंबर साजी की जाए और अफ़गानिस्तान के अंदर रहने वाले हर कौम, कबीले और ज़बान बोलने वाले लोगों को इस तंजीम के अंदर शामिल किया जाए। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में तंजीमें होती हैं, मज़हबी तंजीमें होती हैं, सियासी तंजीमें होती हैं, पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग है, PTI है, जमीयत उलमा इस्लाम है, जमात इस्लामी है, दीगर तंजीमें हैं कि जिनके यूनिट होते हैं, उन यूनिटों के अंदर उनके अफराद होते हैं, उनकी रजिस्ट्रेशन होती है, फिर हर इलाके के जो लोग होते हैं, जो जितना काम करता है उसी के हिसाब से उसको ओहदा मिलता है, आगे जाता है। तो
تو اس طریقے سے ایک تنظیم بنتی ہے. تو طالبان کی تحریک پہلے ایسے نہیں تھی. تو 2007-8 کے بعد طالبان نے باقاعدہ طور پر اس طریقے سے افغانستان کے اندر تنظیم سازی شروع کی، اور اس تنظیم سازی کو خفیہ طریقے سے کیا گیا، اور اتنی یعنی کہ اس طریقے سے کیا گیا کسی کی نظر اس پر نہیں پڑی. یعنی امریکہ کا بھی اس طرف دھیان نہیں ہوا کہ طالبان تنظیم سازی کر رہے ہیں اور مختلف قوموں کو اور مختلف قبیلوں کو اور مختلف زبان بولنے والے افغانیوں کو اپنی تنظیم کا حصہ بنا رہے ہیں، اور وہ تفریق ختم کر رہے ہیں جو لسانیت کی بنیاد پر افغانستان میں قائم ہو چکی تھی. چنانچہ خاص طور پر جو فارسی بولنے والے جو علاقے تھے، جیسے بدخشاں ہو گیا، ہرات ہو گیا، کابل ہو گیا، اور کابل سے آگے کے جو شمالی علاقہ جات ہیں سارے فارسی بولنے والے ہیں، وہاں پر طالبان نے تنظیم سازی کی، اور تنظیم سازی کر کے فارسی بولنے والے لوگوں کو اور ان کے جو علماء تھے یا دیندار جو طبقہ تھا اس کو اپنی اس تنظیم کا حصہ بنایا، اپنی اس تحریک کا حصہ بنایا. اور یہ کام انتہائی خفیہ طریقے سے 10-12 سال کیا، اور ہر علاقے، ہر شہر، ہر ضلع میں اپنے یونٹ قائم کر دیے، اور ان یونٹوں پر وہاں کے ہی مقامی لوگوں کو، چاہے وہ کوئی بھی زبان بولنے والا ہو، ان کا وہ بڑا بنا کر اس تنظیم کو اس طریقے سے چلایا. اب اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب جب امریکہ کو شکست ہوئی اور امریکہ جانے لگا، تو طالبان کو دوبارہ افغانستان کا کنٹرول حاصل کرنے میں کسی قسم کی مزاحمت کا سامنا نہیں کرنا پڑا. کیونکہ پچھلی مرتبہ جب طالبان کسی فارسی بولنے والے علاقے پر حملہ آور ہوتے تھے تو وہاں کی نہ صرف عوام بلکہ وہاں کے علماء بھی طالبان کے خلاف ہوتے تھے، کیونکہ ان کو بھی لسانیت کی پٹی پڑھا دی گئی تھی. لیکن اب چونکہ طالبان نے ایسی تنظیم سازی کر دی تھی کہ جس میں ہر زبان بولنے والے لوگ موجود تھے، لہٰذا بدخشاں افغانستان کا وہ صوبہ ہے کہ جس سے طالبان پچھلے دور حکومت میں بھی فتح نہیں کر سکے، لیکن اس مرتبہ طالبان نے بغیر لڑائی کے بدخشاں کو فتح کیا. حالانکہ یہ فارسی بولنے والا صوبہ ہے. کیوں فتح کیا؟ اس لیے کہ وہاں کی جو ذمہ داری تھی وہ قاری فصیح الدین کے پاس تھی، جو کہ وہاں کا مقامی ہے اور فارسی بولنے والا ہے. اسی کی قیادت میں طالبان وہاں پر گئے، اور بغیر کسی لڑائی کے باہم رضامندی کے ساتھ لوگوں نے شہر طالبان کے قاری فصیح الدین کے حوالے کر دیا. تو اس طریقے سے یعنی یہ جو تنظیم سازی کی گئی اور لسانیت اس کو ختم کیا گیا، لسانیت کا جو سبق لوگوں کو سکھایا گیا تو اس کو مٹا دیا گیا. تو اس کے نتیجے میں باہم پیار، محبت اور اتفاق کے ساتھ اور بڑی ہی آسانی کے ساتھ طالبان کو کامیابی ملی. یہاں پر میں ایک اور انتہائی اہم نقطے کی طرف بھی آپ کی نشاندہی کرنا چاہتا ہوں کہ یہ چیز بھی طالبان کی کامیابی اور لڑائی اور جنگ نہ ہونے کی ایک وجہ بنی، اور وہ چیز یہ تھی کہ پچھلے 20 سال تک پوری دنیا کا میڈیا طالبان کے خلاف ایسا پروپیگنڈا کرتا رہا، اور طالبان کی ایک ایسی منظر کشی اور تصویر کشی دنیا کے سامنے پیش کرتا رہا کہ طالبان شاید کوئی انتہائی جاہل، انتہائی ظالم اور وحشی قسم کے درندے انسان ہیں. ایسی تصویر جب 20 سال تک لوگوں کے سامنے پیش کی جاتی رہی، اور ظاہر بات ہے کہ افغان عوام کے سامنے بھی یہ تصویر پیش کی جاتی رہی کہ طالبان بہت ظالم ہیں، مار دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں. تو یہ جب منظر اور تصویر کشی افغان فوجیوں کے سامنے بھی کی گئی، افغان عوام کے سامنے بھی کی گئی، اور 20 سال تک کی جاتی رہی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ابتدائی طور پر لوگوں کے دل میں طالبان کی وحشت بہت زیادہ بیٹھ گئی. چنانچہ طالبان اب جب پچھلے 15-20 دن میں جس شہر میں داخل ہوتے تھے، وہاں کی فوجیں جو ہوتی تھیں، افغان فوجیں، وہ ڈر کے مارے ہی بھاگ جاتی تھی کہ کہیں ہم نے مقابلہ کیا اور ہمیں ان کے ہاتھ لگ گئے تو شاید پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اس لیے اس میڈیا کے اس پروپیگنڈے کی وجہ سے کسی کو طالبان سے لڑنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی، اور بغیر لڑائی کے ہی سارا مسئلہ حل ہو گیا. یعنی کچھ لوگ ویسے تو ظاہر ہے انہوں نے تو باہم رضامندی کے ساتھ کیا، لیکن کچھ لوگ جو طالبان کے خلاف بھی تھے ان کو بھی طالبان سے لڑنے کی ہمت نہیں ہو سکی. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کس طرح شر میں سے خیر کو برآمد کرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے. امید ہے کہ میری یہ ویڈیوز آپ کو پسند آئی ہوں گی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز نظر آتی رہیں.